अस्सलाम वालेकुम, एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं एतजाज़ नकी। हेडलाइंस आपने जानिए, आगे बढ़ें। पाक अफगान मुज़ाकरात नाकाम, 3 रोज़ तक जारी रहने वाले इन मुज़ाकरात में दहशतगर्दी, दोहा मुआहदे पर अमल दरामद और इलाक़ाई अमन पर तफसीली बातचीत की गई। ताहम फ़रीक़ैन किसी नतीजे पर नहीं पहुँच सके। वज़ीर इत्तलात अता तारा ने कहा कि अफगान तालिबान की जानिब से पाकिस्तान मुखालिफ दहशतगर्दी की मुसलसल हिमायत के बायस पाकिस्तान की कोशिशें बेसूद साबित हुई। अपने ट्वीट में कहा, पाकिस्तान ने अफगान तालिबान हुकूमत से कलअदम TTP और BLF के हमलों पर बारहा एहतजाज किया और दोहा मुआहदे पर मुकम्मल अमल दरामद का मुतालबा किया, मगर अफगान क़यादत ने संजीदगी का मुजाहरा नहीं किया। तालिबान हुकूमत न सिर्फ अफगान अवाम की नुमाइंदा बल्कि अपनी बका के लिए जंगी मईशत पर इन्हिसार कर रही है। ज़राए के मुताबिक मुज़ाकरात के दौरान अफगान वफ्द का बार बार मौक़िफ़ तब्दील होता रहा। तीसरे रोज़ मुज़ाकरात 18 घंटे तक जारी रहे, जिनमें अफगान वफ्द ने कई बार पाकिस्तान के मंतकी और जायज़ मुतालबे किए। ताहम हर बार काबुल से मौसूल हिदायत के बाद अफगान वफ्द ने अपना मौक़िफ़ बदल लिया, जिससे मुज़ाकरात ताअत्तुल का शिकार हुए। अगर इस्लामाबाद की तरफ से किसी ने नज़र उठाकर देखा तो उसकी आंखें निकाल देंगे। हम चाहते हैं काबुल किसी का चमचा न बने, इज्जतदार हमसाये की तरह रहे। भारत ने काबुल के जरिए पाकिस्तान के खिलाफ प्रॉक्सी जंग शुरू कर रखी है। भारत अपनी शिकस्त और जिल्लत का बदला काबुल के जरिए लेना चाहता है। तालिबान वक्त 5 दफ़ा यकीन दहानियाँ कराने के बाद पीछे हट गया। मुज़ाकरात का इख्तियार काबुल हुकूमत के पास नहीं है। मुझे इन बातों का अंदाज़ा मुज़ाकरात की पहली नशिस्त में हो गया था। माजी के जिन हुक्मरानों ने तालिबान की हिमायत की, उन पर मुकदमा चलना चाहिए। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का मिस्र, उर्दन और सऊदी अरब का तारीखी दौरा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का अहम अरब ममालिक का दौरा कामयाब, मिलिट्री डिप्लोमेसी की शानदार मिसाल है। मिस्र, उर्दन और सऊदी क़यादत का पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज पर मुकम्मल एतमाद का इजहार। फील्ड मार्शल के अहम दौरों में इंसदादी दहशतगर्दी, दिफाई ताउन और इंटेलिजेंस इश्तराक पर अहम बातचीत की गई। फील्ड मार्शल का दौरा मुस्लिम ममालिक के माबैन नस्ली इत्तेहाद और यकजहती की मजबूत अलामत है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के इन दौरों से पाकिस्तान का खित्ते में अमन व इस्तेहकाम और मुश्तरका सलामती के कलीदी किरदार उजागर हुआ। आर्मी चीफ की फ़ाल अस्करी सफारतकारी पाकिस्तान के आलमी वक़ार में इजाफे का बायस है। मार्के हक के बाद कामयाब मिलिट्री डिप्लोमेसी की बदौलत पाकिस्तान आलमी उफ़क़ पर अपने मजबूत और बावक़ार तशख़्ख़ुस के साथ उभर रहा है। सऊदी वली-ए-अहद व वज़ीर-ए-आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ आल सऊद और वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की मुलाकात के दौरान सऊदी अरब और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दरमियान इक़्तिसादी ताउन का फ्रेमवर्क शुरू करने पर इत्तफ़ाक़ हुआ। ये पेशरफ्त दोनों ममालिक के दरमियान तकरीबन 8 दहाइयों पर मुहित तारीखी शराकत, भाईचारे और इस्लामी यकजहती के मजबूत रिश्ते की अक्कासी करती है। एलामिया के मुताबिक इस फ्रेमवर्क के तहत इक़्तिसादी, तिजारती, सरमायाकारी और तरक्याती शोबों में कई स्ट्रेटेजिक और आला असरात के हामिल मनसूबों पर बातचीत की जाएगी, ताकि ताउन को मजीद मजबूत बनाया जा सके, निजी शोबे के किरदार को बढ़ाया जा सके और तिजारती तबादले को फ़रोग़ दिया जा सके। तरजीही शोबों में तवानाई, सनत, कानकनी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, सयाहत, ज़राअत और ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ शामिल हैं। पाकिस्तान और सऊदी अरब इस वक्त कई मुश्तरका इक़्तिसादी मंसूबों पर काम कर रहे हैं, जिनमें बिजली की तरसील, इलेक्ट्रिसिटी इंटरकनेक्शन के मंसूबे के लिए मफाहमती याददाश्त और तवानाई के शोबे में ताउन की मफाहमती याददाश्त शामिल हैं। इलामी में कहा गया कि ये फ्रेमवर्क बामी बरादराना ताल्लुकात को मजबूत बनाने और इक़्तिसादी और तिजारती और सरमायाकारी के शोबों में पायदार शराकतदारी के क़याम के लिए दोनों ममालिक के मुश्तरका विजन की तौसीक़ करता है। दोनों ममालिक के रहनुमा सऊदी पाकिस्तानी सुप्रीम कोऑर्डिनेशन काउंसिल के इजलास के इनेकाद के मुंतज़िर हैं, जो बाहमी मफादात के हुसूल और अवाम की उमंगों की तर्जुमानी करेगा। खैबर पख्तूनख्वा काबीना 2 मरहलों में तश्कील देने का फैसला। इब्तदाई मरहले में मुख्तसर काबीना ली जाएगी। काबीना अरकान की तादाद 6 से 8 अरकान पर मुश्तमिल होगी। काबीना में पुराने चेहरे शामिल होने का भी इम्कान। मीना खान आफरीदी, आफ्ताब आलम एडवोकेट, मुज़म्मिल असलम, अदनान कादरी, अकबर अयूब और डॉक्टर अमजद, खलीकुर रहमान और फजल शकूर शामिल होंगे। दूसरे मरहले में बानी PTI से मुशावरत के बाद तश्कील दी जाएगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की ज़ेर सदारत पार्लिमानी इजलास। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने अरकान असम्बली को एतमाद पे ले लिया है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की बानी PTI से मुलाकात न हो सकी। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने कहा कि सूबे के वज़ीर आला और मुल्क के वज़ीर आज़म दोनों की तौक़ीर का ख्याल रखा जाना चाहिए। पाकिस्तान इस वक्त एक आईनी बहरान से गुजर रहा है। अदालत को अहकामात को जेल सुप्रिटेंडेंट या एक छोटा हवालदार भी नज़रअंदाज कर रहा है, जो अदालती वक़ार के मुनाफी है। उनका कहना था कि हम अदलिया के साथ चट्टान की तरह खड़े हैं और अदालती फैसलों के एहतराम पर कोई समझौता नहीं करेंगे।
وزیر اعلیٰ نے مزید کہا کہ بانی پی ٹی آئی کے مقدمات تک سماعت کے لیے مقرر نہیں کیے جا رہے. ہم توہین عدالت کی پیٹیشن دائر کر رہے ہیں. ملاقات نہ ہونے کے باوجود ہمیں بانی کا پیغام مل رہا ہے. انہوں نے کہا کہ ہم آئین و قانون کی بات کرتے ہیں پھر بھی ہمیں دیوار سے لگایا جا رہا ہے. تو ہمارے جتنے بھی وکلاء ہیں، ہمارے پاکستان کے غیرت مند عوام، ان کے لیے باہر بھی نکلیں گے اور ان کے ساتھ جو ہیں وہ چٹان کی طرح کڑے بھی ہیں. ابھی ہمارے لیڈر، ہمارے قائد جناب عمران خان صاحب کے کیسز نہیں لگائے جا رہے. ہماری یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ لگائے جائیں اور انصاف کیا جائے، کیونکہ یہ پوری دنیا کو پتہ ہے کہ جس دن پاکستان میں انصاف ہوگا تو اسی دن ہمارا لیڈر، ہمارا قائد جناب عمران خان صاحب، ان کی اہلیہ بشرا بی بی، ہمارے جتنے بھی اسیران ہیں جو ناحق قید ہیں وہ جیل سے باہر ہوں گے. لیکن میں چاہتا ہوں کہ جو صوبے کے چیف ایگزیکٹو ہیں، جو پاکستان کے پرائم منسٹر ہے، تو ان کی توقیر جمہوریت میں بحال رہنی چاہیے. وزیر اعلیٰ کے پی سہیل آفریدی کی اڈیالہ جیل آمد کے موقع پر پاکستان تحریک انصاف کارکن ایک دوسرے سے لڑ پڑے. کارکنان نے ایک دوسرے کو تھپڑ مارے. ڈی آئی خان سے آنے والے کارکن نے سہیل آفریدی سے ملنے کی کوشش کی. موقع پر موجود دیگر کارکنان نے اس کو روکنے کی کوشش کی. کارکن کی جانب سے وزیر اعلیٰ کی گاڑی کو ویڈیو بنانے پر ہنگامہ ہوا. پی ٹی آئی کارکنان نے ڈی آئی خان کے کارکن کو علی امین گنڈاپور کا بھیجا بندہ قرار دیا. کارکنان نے ڈی آئی خان سے آئے کارکن پر گنڈاپور سے پیسے لینے کا الزام لگا دیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے امن و امان کے لیے بڑے فیصلے سامنے آئے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے افغان سمیت کسی بھی غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکی کو پراپرٹی کرائے پر دینے والوں پر ایف آئی آر درج کرنے کا حکم دے دیا. غیر ملکی پراپرٹی کرائے پر دینے والوں کے خلاف بھی ایکشن ہوگا. غیر قانونی مقیم افغان باشندوں کی نشاندہی کے لیے مساجد میں اعلان کرانے کی ہدایت جاری. افغان سمیت کسی بھی غیر ملکی کو گھر، دکان، فیکٹری، ہوٹل اور پیٹرول پمپ کرائے پر دینے کی روزانہ رپورٹ بھی طلب. مریم نواز کا کہنا ہے کہ ذمہ داروں کو پکڑا جائے، کوئی بے گناہ زد پہ نہ آئے. اجلاس میں وزٹ ویزا یا غیر قانونی طور پر پاکستان میں داخل ہو کر ملازمت کرنے والے غیر ملکیوں کے خلاف قانونی کارروائی کا فیصلہ کیا گیا ہے. پاکستان میں غیر قانونی طور پر ملازمت کرنے والے افغانوں کو بھی قانونی کارروائی کا سامنا کرنا ہوگا. بے نامی اور مشکوک پراپرٹیز کے بارے میں بھی رپورٹ طلب کر لی گئی. اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ کوئی بھی شخص کسی افغان یا غیر ملکی کو پراپرٹی دے گا تو بھرپور ایکشن ہوگا. اجلاس میں انتہا پسند جماعت کے لیے پرچار کرنے والے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ بھی قانون کی زد میں آئیں گے. ضروری کارروائی کے بعد پنجاب بھر میں مدارس کو ڈی سیل کرنا شروع کر دیا گیا ہے. وزیراعظم شہباز شریف کی ریاض میں فیوچر انویسٹمنٹ انیشیٹو کے موقع پر ورلڈ اکنامک فورم کے صدر اور چیف ایگزیکٹو سے ملاقات. وزیراعظم کہتے ہیں پاکستان آئندہ برس ڈیووس میں عالمی اقتصادی فورم کی بھرپور نمائندگی کرے گا. وزیر اعظم نے پاکستان اور عالمی اقتصادی فورم کے مابین مضبوط روابط کو سراہا اور فورم کے عالمی سطح پر کاروباری اور جدت پسند نیٹ ورک کے ساتھ پاکستان کے تعلقات کو مزید گہرا کرنے میں پاکستان کی دلچسپی کا اظہار کیا. 2026 کے عالمی اقتصادی فورم کے سالانہ اجلاس کی دعوت کے جواب میں وزیراعظم نے کہا کہ آئندہ برس ڈیووس میں پاکستان بھرپور نمائندگی کرے گا. وزیراعظم نے حکومت کی اقتصادی اصلاحات پر روشنی ڈالی. وزیراعظم نے پاکستان کی زرعی معیشت کے لیے انتہائی ضروری غذائی تحفظ کے مضبوط نظام پر عالمی اقتصادی فورم کی شراکت کا خیر مقدم کیا اور خوشحالی کے راستے کے طور پر امن کی اہمیت پر زور دیا. نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی میں کرپشن ہوئی ہے اور اس حوالے سے ڈی جی این سی سی آئی اے وقار الدین سید کو تبدیل کر دیا گیا ہے. گریڈ 21 کے سید خرم علی نئے ڈی جی این سی سی آئی اے تعینات کر دیے گئے ہیں. خرم علی پنجاب حکومت کے زیر نگرانی خدمات انجام دے رہے تھے اور وقار الدین سید کو اسٹیبلشمنٹ ڈویژن رپورٹ کرنے کی ہدایت کی گئی ہے. جوڈیشل میجسٹریٹ لاہور نے رشوت دینے کے مقدمے میں این سی سی آئی اے کے افسران کا جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا ہے. عدالت نے ملزمان کو 3 دن کے جسمانی ریمانڈ پر ایف آئی اے کی تحویل میں دے دیا. صوبائی اسمبلی کے اسپیکر چیمبر میں اسپیکر بابر سلیم سواتی اور ڈی جی نیب کی 1 گھنٹے تک جاری رہنے والی ملاقات. اسمبلی سیکریٹریٹ کے مطابق ملاقات میں اراکین اسمبلی کے خلاف کارروائیوں اور نوٹسز کے اجرا سے متعلق امور پر تفصیلی بات چیت کی گئی ہے. ذرائع کے مطابق اسپیکر بابر سلیم سواتی نے نیب کی کارروائیوں پر اپنے تحفظات سے ڈی جی نیب کو آگاہ کیا.
स्पीकर ने सवाल उठाया कि नोटिस पहले सोशल मीडिया पर आ जाते हैं, बाद में मेंबर को मिलते हैं, ये तरीक़ाकार क्या है? जिस पर डीजी नैब ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, आजकल सोशल मीडिया को कौन कंट्रोल कर सकता है? स्पीकर ने वाज़ेह किया कि जिन केसेस पर नोटिस जारी किए जा रहे हैं उनमें एक डॉक्टर अमजद अदालत से केस जीत चुके। ज़राए के मुताबिक डीजी नैब ने स्पीकर को मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई और कहा कि आइंदा ऐसा नहीं होगा। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं कीमती पत्थरों की सनत के फ़रोग के लिए इक़दाम कर रहे हैं और छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार का फ़रोग हुकूमत की तरजीह है। हुकूमत नौजवानों के लिए रोज़गार की फराहमी के लिए कोशां है। सनत से वाबस्ता अफराद के मसाइल हल करेंगे। चाहते हैं खैबर पख्तूनख्वा में रोज़गार के मौक़े बढ़ें। खैबर पख्तूनख्वा बहुत जल्द खुशहाल सूबा बनेगा। हमेशा से ये तरजीह रही है कि छोटे और दरमियानी दर्जे के कारोबार SMEs को तरक्की दी जाए। ये वो तबका है जो न सिर्फ रोज़गार पैदा करता है बल्कि हकीकी मानों में कौमी मईशत की रीढ़ की हड्डी है। हम चाहते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा हुनर, वसाइल और मौक़े के लिहाज से पाकिस्तान का मजबूत तरीन सूबा बने। हमारे इस इक़दाम की हिमायत करेंगे जिससे रोज़गार के मौक़े बढ़ें, बरामदात में इजाफ़ा हो और पाकिस्तान का नाम आलमी सतह पर रोशन हो।